अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अवैश शहजाद, चाइल्ड स्टार रिपोर्टर, आप लोग का दोस्त, आप लोग का होस्ट। आज मैं आपको एक ऐसे उस्ताद से और एक ऐसे इंसान से मिलाने जा रहा हूं जो जीते जी अपनी ज़िंदगी घर में ही मर रहे हैं और इनको सिंध गवर्नमेंट के ताउन की बहुत ज़रूरत है, अवाम के ताउन की बहुत ज़रूरत है। इनका मिसाइल ये है कि इनको 10 साल पहले इनका गुर्दा फेल हो गया था और इनकी वालदा साहिबा ने, जो इनकी वालदा तो माँ होती है, माँ तो माँ होती है, माँ अपने बेटे को कहती है कि उसके लिए सबसे बढ़कर औलाद होती है। उसके बाद उसकी माँ ने, इनकी माँ ने इनको गुर्दा डोनेट किया, जिसके 10 साल तक ये अपनी आराम से लाइफ जी रहे थे सुकून से। फिर ये टीचिंग भी करने लग गए, ये स्कूल में डलने लग गए, स्कूल में लग गए टीचर में, और आज ये उस्ताद भी हैं। और 10 साल बाद इनकी दोबारा ये गुर्दा फेल हो चुके हैं। आज इनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं, मिडिल क्लास फैमिली है, आपको पता है कि कितने मुश्किलात होती है। और इनको हफ्ते में 3 दिन डायलिसिस लगते हैं, रोज़ जाना, एक दिन डायलिसिस लगवा के बंदा सुकून में आते हैं तो दूसरे दिन दोबारा डायलिसिस लग रहे होते हैं। बहुत मुश्किलात काट रहे हैं। ये टीचर भी हैं, ये उस्ताद भी। इबादुल हक साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। इबादुल हक साहब, आप ज़रा अपने बारे में हमें बताएं कि आपको 10 साल हो चुके हैं, आप दोबारा आपका ये गुर्दा फेल हो चुका है और आप एक उस्ताद भी हैं, टीचर भी हैं, ज़रा इस हवाले से हमें बताएं। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम इबादुल हक है। 2015 में यानी 2015 से पहले किडनीज़ फेल हो गई थी। फिर मेरी वालदा ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया और मुझे एक किडनी डोनेट की। लेकिन कोरोना आ गया 2020 के एंड में। 2021 में जो है मुझे कोविड हो गया। कोविड के बाद से जो है तकरीबन 2 साल डिस्टर्ब रह के अब जो है मैं 2 साल से दोबारा डायलिसिस पे हूँ। 2023 के अक्टूबर से मुझे डायलिसिस शुरू हुए और हर जो है एक दिन बाद डायलिसिस है। अब जो है ये 2025 का सितंबर आ गया, तकरीबन 2 साल गुजर गए, हर एक दिन बाद डायलिसिस है। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं और डायलिसिस की वजह से जो है जिस्म में कमज़ोरी हो जाती है। पानी जो है एक कुदरती निज़ाम है, अल्लाह ताला निकालते हैं, एक मशीनों से निकलता है। तो उसके बाद जो है हिम्मत ताकत नहीं होती, बस जो है कोई काम नहीं कर पा रहा हूँ, घर में बैठे हुए हैं। बस वैसे तो अल्लाह पाक निज़ाम चला रहा है जी बस। जी, और आजकल ये भी एक बहुत बड़ा मसला है कि जो गुर्दा दिया जाएगा तो वो खून रिलेशन पे दिया जाएगा। गुर्दा अगर कोई भी देना चाहे, उसके बगैर ये गुर्दा नहीं दिया जाएगा। बाहर मुल्कों में देखा जाए तो दे रहे, अमेरिका में भी गुर्दा दिया जा रहा है, फ्री दिया जा रहा है। आज हमारे साथ इबादुल हक साहब की अजीम वालदा साहिबा आज हमारे साथ मौजूद है, जिन्होंने अपने बेटे को अपना गुर्दा दिया था 10 साल पहले। और माँ तो माँ होती है, माँ कहती है कि मेरे लिए सब कुछ मेरी औलाद है, फिर उसके बाद माँ है। तो उनकी वालदा साहिबा जो हमारे साथ मौजूद है, आज हम उनसे जानते हैं कि 10 साल पहले इन्होंने अपने बेटे को अपना गुर्दा दिया था कि ताकि ये अपनी लाइफ आराम से जी सके। पर आज वो 10 साल बाद दोबारा वो गुर्दा फेल हो चुका है। अब क्या मसाइल हैं, क्या मुश्किलात है, वो सब आज हम इनकी वालदा से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम आंटी, कैसी हैं आप? ठीक है वालेकुम अस्सलाम जी, ठीक ठाक। आंटी, आप ये बताएं कि आपने 10 साल पहले अपने बेटे को अपना गुर्दा दिया था ताकि वो अपनी आराम सुकून से लाइफ जी सके, तो आज वो दोबारा गुर्दा फेल हो चुका है, तो इस हवाले से ज़रा आप बताएं। 10 साल 8 साल ये बहुत अच्छे रहे माशाल्लाह। इनकी लाइफ, हमने इनकी शादी भी की, बच्चे भी हुए, लेकिन अब दोबारा अब तो ये बहुत परेशान है। ज़ाहिर है छोटे बच्चों के साथ है, जॉब भी नहीं कर सकते और कोई और भी कब तक करता है किसी का। इसलिए हम चाहते हैं कि इनकी अच्छे से इलाज हो जाए और ये अपने बच्चों को खुद वो। जी, हफ्ते में इनके 3 दिन डायलिसिस होते हैं। आपको कितनी मुश्किलात आती हैं, बार बार हॉस्पिटल लेके जाना, SIUT पे लेके जाते हैं, इनका इलाज हो रहा है, इस हवाले से ज़रा बताएं। जी, बहुत मुश्किल होती है। ज़ाहिर है कभी अचानक भी तबीयत हो जाती है, कभी बीपी हाई है, कभी कोई मसला है, तो ज़ाहिर है कभी रात को कभी दिन में जाना पड़ता है। और इनके हर एक दिन बाद डायलिसिस होते हैं, उसमें इनकी तबीयत वो हो जाती है। इसी वजह से ये कुछ और कर भी नहीं पाते कि ज़ाहिर है एक दिन बंदा डायलिसिस करा के थोड़ा रिलैक्स भी नहीं हो पाता कि एक दिन छोड़ के फिर करना होता है। जी बिल्कुल। हुकूमत सिंध गवर्नमेंट को आप क्या पैगाम देना चाहती हैं अपने बेटे के हवाले से, अपने हवाले से? इनकी एक छोटी छोटी सी मासूम मासूम से इनके बेटे हैं, ये वो इंसान है जो जीते जी मर रहे हैं, पर इनका को देखा नहीं जा रहा है। सिंध गवर्नमेंट इनके ऊपर गौर नहीं कर रही है। कहते हैं कि खून रिलेशन होना चाहिए, फिर गुर्दा दिया जाता है, कई बड़ा जो डोनर्स होते हैं। तो इस हवाले से आप क्या कहती हैं सिंध गवर्नमेंट को? मैं यही कहूँगी कि भाई इतने कितने ही ऐसे लोग होंगे हमारी तरह जिनके कोई और डोनर नहीं है। अब जब मैंने दे दिया
تو پھر اس طرح ایسے لوگوں کو مرتے تو نہیں چھوڑنا چاہیے، ان لوگوں کو کچھ کرنا چاہیے، اور وہ ان کو چاہیے کہ میرے بیٹے کے لیے بھی انتظام کریں کہ کہیں علاج ہو جائے تاکہ یہ دوبارہ سے صحت مند زندگی گزاریں۔ جی بالکل، برے وقت میں اپنے بھی ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، اور ایک ماں ہی تھی جس نے اپنے بیٹے کو اپنا گردہ دینے کے لیے راضی بھی ہوگی اور گردہ دے بھی دیا اس کی لائف کے لیے۔ اور آج دیکھا جائے اس طرح سندھ گورنمنٹ ابھی سیم خون ریلیشن پہ دیے جاتے ہیں، جو ڈونرز ہوتے ہیں ان کو منانا ہوتا ہے، اور آج ان کی ماں نے ان کو گردہ دیا، اور اسی طرح بھی وہی حالات ہو چکے ہیں۔ مڈل کلاس فیملی، اتنے سورسز نہیں ہیں جن کے تاکہ یہ بڑے افسران بڑی سیٹوں تک پہنچ چکے ہیں، باہر یہ پنجاب تک بھی گئے، اسلام آباد تک بھی، پر پتہ چلا تو ریٹ ان کے 50 لاکھ 60 لاکھ دیکھا جائے تو، اور پاکستان کو چھوڑ کے اور ملکوں میں دوسری جگہ پہ انسان کو اچھی اہمیت دی جاتی ہے، ان کو خود گردے دیے جاتے ہیں۔ امریکہ میں، انڈیا میں علاج ہو رہا ہے، خود فری دیے جاتے ہیں گردے ان کی لائف کے لیے، وہاں پہ لائف کی قدر کی جاتی ہے، اور ادھر پاکستان میں جو انسان جیتے جی مر رہے اس کی کوئی قدر ہی نہیں ہے۔ اسی طرح عباد الحق صاحب بھی اب ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں جو اسی طرح علاج کرا رہے ہیں۔ آنٹی اور جس طرح آپ دیکھ رہے کہ ابھی لائٹ بھی چلی گئی ہے، بالکل اتنی مشکلات کاٹ رہے ہیں، ایک تو ہفتے میں 3 دن ڈائلیسس، اور اوپر کے بعد جو گھر کی مشکلات پریشانیاں، 2 چھوٹے چھوٹے معصوم سے بچے، ان کے لیے روزی کمانے کے لیے بندے کو کہیں نہ کہیں باہر نکلنا ہی پڑتا ہے، اور 3 دن یہ ہفتے میں ڈائلیسس لگوا رہے ہوتے ہیں، اور گردے ان کا فیل ہے، بالکل ان کی یعنی کہ کمزور حالت ہے، اس میں بھی ہمت رکھ رہے ہیں، حوصلہ رکھ رہے ہیں، ابھی بھی ان کے پاس کوئی ایسا تعاون نہیں ہے جو بڑے افسران تک یہ بات پہنچائے، بڑے لیڈروں تک یہ بات پہنچائے تاکہ ان کو سہولت مل سکے، گردے کی علاج کی سہولت مل سکے۔ تو عباد الحق صاحب آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ بس میں آپ کے چینل کے توسط سے اعلیٰ حکام تک یہ بات پہنچانا چاہوں گا کہ بس میں اپنے بچے ہیں میرے چھوٹے چھوٹے، ان کے لیے میں زندگی جینا چاہتا ہوں، زندگی دوبارہ سے میری بہتر ہو جائے، میرے اوپر توجہ کی جائے، اور جو ہے نا میرا علاج جو ہے حکومتی سطح پہ کیا جائے، ورنہ مخیر حضرات ہیں کوئی جو پاکستان میں بھی اس کا علاج ہے، لیکن 50 60 70 لاکھ روپے پاکستان سے باہر انڈیا اور امریکہ میں تو ڈاکٹر خود جو ہے ڈونرز فراہم کرتے ہیں کہ آپ اپنی زندگی جی لیں۔ ایسا کوئی قانون ہمارے ملک میں بنایا جائے اور حکومتی سطح پہ سپورٹ کیا جائے، تاکہ بچوں کی محبت ہوتی ہے نا، بڑی بری چیز ہے۔ حضرت جو ہے نا یعقوب علیہ السلام بھی حضرت یوسف علیہ السلام کی جو ہے نا محبت میں روتے تھے، اور ان کی بینائی چلی گئی۔ میں بھی اپنے بچوں کے لیے پریشان ہوں کہ کل کو ان کو اچھا مستقبل دے دوں، میری زندگی اچھی ہوگی تو ان کا مستقبل اچھا ہوگا، ایک ملک کو ایک اچھا، ایک معاشرے کو ایک اچھا انسان دے سکوں گا۔ بس اس لیے جو ہے آپ کے چینل کے توسط سے حکام بالا تک، وزیر اعلیٰ صاحب تک، وزیر صحت صاحب تک، مصطفیٰ کمال صاحب تک، کامران خان ٹسوری صاحب، صدر پاکستان، وزیر اعظم پاکستان، اور جو ہے مخیر حضرات ہیں، NGOs ہیں، اگر کوئی میری ہیلپ کرنا چاہے تو اللہ کی رضا کے لیے ہیلپ کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا۔ میں تو نہیں دے سکتا، بس یہ ہے کہ میں دعائیں دے سکتا ہوں آپ کو، میرے بچے دعائیں دے سکتے ہیں، میرا مستقبل اچھا ہو جائے گا، میرے بچوں کا مستقبل ہو جائے گا۔ جی بالکل، عباد الحق صاحب کی یہ کہانی بہت ہی افسوسناک کہانی ہے، اور انسانیت کی اس معاشرے میں قدر کی جائے، جس طرح عباد الحق صاحب کو اس ٹائم سندھ گورنمنٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور اپنوں کی ضرورت ہے۔ اب جب برا وقت آیا، جب دیکھا کوئی کام نہیں ہے، کاج نہیں ہے، تو ان کے اپنے بھی چھوڑ گئے، جو اپنے رشتہ دار ہیں، جو فیملیاں ہیں، وہ بھی ان کو اپنا خون دینے کے لیے تیار نہیں ہے تاکہ ان کی لائف بن سکے۔ تو وزیر اعلیٰ سندھ سے، وزیر صحت سے اور حکومت پاکستان سے میری یہ گزارش ہے کہ ان کے اوپر نظر کی جائے۔ ان کے جیسے اور کتنے لوگ ہو رہے ہیں کہ جو اسی طرح جیتے جی مر رہے ہیں، ان کے اوپر کوئی نظر نہیں ہے، جو اس سے بھی مشکلات سے کٹ رہے ہیں۔ میں بھی یہ مشکلات دیکھتا ہوں کس طرح تکلیف ہوتی ہے، جانا ہوتا ہے ہاسپٹل، جانا ہوتا ہے، SIUT کا جو عملہ ہے اس کو بھی چاہیے کہ ان کے اوپر غور کی جائے، جس طرح اتنی تکلیف جھیلے ہیں۔ گھر کا جو سہارا ہے وہ بس ابھی عباد الحق صاحب کے اوپر ہی ہے۔ تو عباد الحق صاحب، آپ آخری پیغام کیا دینا چاہتے ہیں صحت کے حوالے سے؟ کیونکہ جس انسان کے پاس صحت ہے وہی لاکھوں اربوں کروڑوں کی ہے، انسان کے لیے صحت سے اوپر اور کوئی چیز نہیں ہے۔ تو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں آخری میں حکومت سندھ کو، وزیر صحت کو، سندھ کے وزیروں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ بس صحت جو ہے وہ ہزارہ نعمت ہے، اور میرے اوپر جو ہے توجہ کی جائے، اور مجھ جیسے اور بہت سارے پیشنٹ جو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں، اور ان کے اوپر توجہ کی جائے، اور کوئی درمیانہ راستہ نکالا جائے، اور جو ہے میرے اوپر جو ہے اللہ کی رضا کے لیے توجہ دی جائے، اور میرے علاج کا جو ہے بندوبست کیا جائے، ملک میں ممکن ہو ملک میں، ملک سے باہر ممکن ہو ملک سے باہر، کسی بھی صورت میں میرا علاج کیا جائے۔
जी बिल्कुल, छोटे छोटे बच्चों को भी चलाना है, स्कूल भेजना, उनकी पढ़ाई के लिए उनका मुस्तकबिल भी ख़राब हो रहा है। जो वालिद है वो बेचारों के काम नहीं कर सकता, ये टीचर भी रह चुके हैं, और एक उस्ताद किस तरह हालत हो तो वो अफसोसनाक बाकी है। सिंध गवर्नमेंट को चाहिए मिल के बादुल हक साहब के ऊपर गौर किया जाए, इनको ताउन करें इनके साथ बहुत ज़्यादा। और माशी हालात भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, घर की आप हालत देखिए किस तरह, लाइट गई हुई है, गर्मी है, पंखा, ऐसी तरह ये मुश्किलात काट रहे हैं। इनकी वालदा ने इनको 10 साल पहले 2015 में इनको गुर्दा दिया, तब जब तक ये सर्वाइव कर पाए, अभी तक इन्होंने सर्वाइव किया है। अब जब ये नहीं कर पाए, इनको जो कोविड आया तो इनका वो एंटीबायोटिक, जो बुखार आ, ये 10 दिन बीमार रहते थे, 3 दिन ये घर में रहते थे, 5 दिन ये हॉस्पिटल में रहते थे। उनकी जो हैवी डोज थी एंटीबायोटिक, जो सारे जो दवाइयाँ थी, वो दोबारा किडनी पे इफेक्ट कर गई और इनका दोबारा गुर्दा फेल हो चुका है। इनके ऊपर गौर किया जाए, इनका माशी हालात भी बहुत ज़्यादा ख़राब है। इनको देखा जाए, इनकी जो हालत है वो दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है। हर हफ्ते में 3 दिन डायलिसिस, बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। फिर भी बादुल हक साहब ने अपनी हिम्मत रखी। इसी तरह जिसको भी ये बीमारी हो वो भी हिम्मत से इसका सामना करें, और अल्लाह ताला सबके हालात बेहतर करे, सबको बीमारियों से महफूज करे। और हमारा बादुल हक साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। और मेरे से जितना हो सकेगा मैं ऊपर अफसरान तक, बड़े लीडरों तक ये बात पहुँचाऊँगा, सिंध गवर्नमेंट तक, ताकि आपके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा आपके साथ ताउन किया जाए। बहुत शुक्रिया, दीजिए वैश्यज़ाद की इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।